बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिरादरान इस्लाम, आज हम यहाँ सुहैल मंजूर मरहूम इब्ने शेख मंजूर अहमद मजीद के जनाजे के लिए अल मेहदी सेंटर में इकट्ठे हुए हैं, जो हमारे भाई शहीन साहब के भाई थे। फैमिली भी मौजूद है यहाँ पर और आप भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है। सबसे पहले तो मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह करीम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम के तुफ़ैल में जनाब मरहूम सुहैल मंजूर इब्ने शेख मंजूर अहमद मजीद को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए। उनकी आखिरत की मंजिलें अल्लाह आसान फरमाए। पसमानदगान के लिए, उनके साहिबजादों के लिए, उनकी फैमिली के लिए, उनके भतीजों के लिए, शाहीन साहब के लिए ख़ास तौर पर, और जितने भी आइज़ा व अक़रबा मौजूद हैं, सब के लिए सब्र जमील की दुआ करता हूँ। अल्लाह पसमानदगान को सब्र जमील मरहमत फरमाए। जब चंद दिन पहले जनाब शाहीन साहब यहीं रुके, मैं बाहर मौजूद था तो इनसे सलाम दुआ हुई, तो इन्होंने जिक्र फरमाया कि मेरे भाई की क्रिटिकल सिचुएशन है और डॉक्टरों ने आलमोस्ट जवाब दे दिया है, जितने दिन भी क़ज़ा के हैं। उसके बाद मैं ये चाहता हूँ कि हमारे मज़हब के मुताबिक, हमारे अक़ीदे के मुताबिक मेरे भाई की रसूम आखरत उखरवी अंजाम दी जाए। ये मैं शाहीन साहब को सैल्यूट करता हूँ। इस माहौल में जब लोग आइडेंटिटीज़ खो रहे हैं, इनको इस बात का एहसास था कि जिस अक़ीदे पर, जिस मज़हब पर उम्र भर वो मरहूम रहे, उसी अक़ीदे मज़हब के मुताबिक उनकी नमाज जनाजा, तग़सील हो, तकफ़ीन हो। अजीब इत्तेफाक है कि मैं मेरे पास कफन था जो मैं अपने लिए ले आया था, आज मैंने वो कफन पहनाया है मरहूम को। हमने जब गुस्ल दिया तो मैं शुक्रगुजार भी हूँ जाहिद नकवी का, मोहम्मद रज़ा का और अली रिजवी का। ये तीनों बच्चे और शाहीन साहब के दोनों फर्जंदान का भी शुक्रगुजार हूँ। और एक और भी साहिबजादे थे, इन्होंने बड़ी मुआवनत की। भतीजा, मरहूम का भतीजा, उसने भी बड़ी मुआवनत की। इन बच्चों ने मिलकर बेहतरीन अंदाज में गुस्ल दिया। मैं आपसे ये दरख्वास्त करूँगा, आप ये सबक सिखाएं अपने बच्चों को कि वो अपने बुज़ुर्गों को गुस्ल दें। एक तो गुस्ल देने से सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, दूसरा कम से कम आलिम दीन के सामने गुस्ल देंगे तो कम से कम उनकी ट्रेनिंग हो जाएगी। दूसरी बात मैं ये अर्ज करूंगा कि मरना तो हम सबको है, हम सब तैयार हैं मरने के लिए। खास तौर पे जिस मुसीबत से हम गुजरे, इसमें तो बचना ही तकरीबन रिस्क था, मरना तो सर्टेन था। जो बच गए हैं वो रिस्की तौर पे बचे। तो जो बच गए हैं उन्हें चाहिए कि वो अपनी आक़िबत की तैयारी के लिए हुसूल तक़वा और ज़ुहद में कोशा रहें, अखलाकी बीमारियों से उसी तरह बचें जैसे जिस्मानी बीमारियों से हिफाजत का सामान करते। तीसरी बात आज ये अर्ज़ करूँगा कि आज के बाद फैमिली से, हम सब से सुहैल मंजूर इब्ने शेख मंजूर अहमद मजीद का राबिता मुनक़ते हो जाएगा। अब ये सुन रहे हैं हमें, जब कोई मैयत दुनिया से जाती है तो उनकी सामिया ठीक रहती है, क़ुव्वत सामिया है, ये सुन रहे हैं। जब हम इनको गुस्ल दे रहे थे, इनको इल्म था कि कौन बोल रहा है, क्या बोल रहा है, इसीलिए हुक्म है कि पानी बहुत गर्म ना हो, बहुत ठंडा ना हो। उनके सारे हवास सिवाय बोलने के, सारे हवास उनके काम कर रहे हैं। बल्कि मरने के बाद हवास कई गुना हो जाते हैं, आवाज़, दूर की आवाज़ भी सुन लेते हैं, हिस कर लेते हैं थोड़ी सी बात भी। इसीलिए हुक्म भी है, मैं ट्रेनिंग में समझाता भी हूँ कि अगर ब्लीडिंग हो रही है तो आहिस्ता आहिस्ता उस पर पानी डालें। पानी डालते वक्त भी सख्त
شور سے زور سے پانی نہیں ڈالنا، شور نہیں وہاں کرنا، کیونکہ ان کو سب پتہ ہے۔ اور اگر کوئی آپ دیکھیں کوئی زخم ہے، اس کا باہر اس کو نقل نہیں کرنا، یہ شریعت کا حکم ہے، یہ پرائیویسی ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں کرنی غسل دیتے وقت یا کفن پہناتے وقت کہ جس سے اگر وہ زندہ ہوتے تو ان کو تکلیف ہوتی، کیونکہ سوائے بولنے کے اور دیکھنے کے یہ دو قوتیں ان کی ختم ہو گئیں، باقی قوتیں ان کی باقی۔ چوتھی بات میں یہ عرض کروں گا کہ ہر انسان نے موت کا ذائقہ تو چکھنا ہے، چاہیے یہ کہ ایسی زندگی گزاریں جیسے مولا علی فرماتے ہیں نا، خالط الناس مخالطتاً ان متم معہا بکوا علیکم وان عشتم حنوا الیکم، ایسے میل جول سے رہو کہ جب تک زندہ رہو کوئی محفل تمہارے بغیر اچھی نہ لگے، اور جب مر جاؤ تو کوئی آنکھ ایسی نہ ہو جو تم پر اشک بار نہ ہو۔ اس طریقے سے خوش اخلاقی سے دوسروں کا لحاظ کر کے، آؤٹ آف دا وے دوسروں کی مدد کر کے۔ آخری بات پانچویں یہ عرض کروں گا کہ یہ شعبان کا مہینہ ہے، مرحوم کو ملا ہے، یہ خود ان کے لیے باعث برکت ہے، اس لیے کہ روایات میں نے دیکھا ہے کہ جو شعبان میں مرتا ہے وہ سیدھا جنتی ہے۔ اور پھر دن بھی کیسا ملا؟ شب جمعہ ملی جو روز تولد امیر قاسم علیہ السلام، شب جمعہ میں دنیا سے گئے اور جمعہ کا دن ملا ہے جنازے کے لیے، یہ خود بہت بڑی سعادت ہے۔ اللہ تعالیٰ مرحوم مغفور کے درجات کو متعالی فرمائے، اور آپ سب کو جو ماشاءاللہ کافی تعداد میں رک گئے جنازے کے لیے اجر و جزا مرحمت فرمائے، مرحوم کی مغفرت فرمائے، ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہمارے گناہان و کبیرہ و صغیرہ سے درگزر فرمائے، ہمیں اخلاقی برائیوں سے محفوظ رکھے، اپنے حقوق اور بندوں کے حقوق ادا کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ حضرت امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل ہو، جس طرح ہم نے مرحوم و مغفور کی آنکھوں میں تربت الحسین خاک شفائے امام رکھی ہے، جس طرح ہم نے مرحوم کی دائیں رخسارہ ہے، وہ میں اپنے کمرے سے خاک شفا کا سجدگاہ لے کر گیا تھا، وہ ہم نے رکھا، اعضائے سجدہ پہ ہم نے حنوت کیا، کافور ملا، کربلا کا کفن پہنایا، سورہ یاسین سینے پہ رکھی، سورہ یاسین کے ساتھ ساتھ ہم نے دعائے جوشن کبیر رکھی۔ میرے استاد کہتے تھے جس کے سینے پہ یاسین و جوشن ہو فرشتے عذاب والے پیچھے ہٹ جاتے، وہ کہتے ہیں ہمیں حیا آتی۔ اسی طرح اللہ ہمیں توفیق دے ہم اپنے مرحومین کی یوں ہی خاطر مدارات کریں، اور یوں ہی امام حسین علیہ السلام کے کفن میں لپیٹ کر ان کو ہم دنیا سے بھیجیں، تاکہ دنیا سے جائیں تو حسینی بن کے، قبر میں جائیں تو حسین کے بابا ان کو ملے، محشر میں حسین ابن علی ان کی سفارش کریں۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔ اب ہم جنازے کے لیے تیار ہیں، پہلے نیت سن لیجئے۔ 5 تکبیر نماز جنازہ واسطے حاضر میت کے واجب قربتاً اللہ۔ I offer 5 takbir, prayer of janazah, funeral prayer for sake of Allah subhanahu wa ta'ala. من 5 تکبیر نماز جنازہ برای این مرحوم میخونم قربتاً اللہ تعالی۔ 3 مرتبہ الصلاۃ کہی جائے گی، اس کے بعد جنازہ شروع ہوگا۔ جنازے میں جو کچھ میں نے پڑھنا ہے وہ آپ نے ساتھ پڑھنا ہے، صرف سننا نہیں ہے، لہذا میں آہستہ آہستہ پڑھوں گا، آپ بے شک ریپیٹ کرتے جائیں۔ بسم اللہ۔ الصلاة